बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन करام, मैं हूँ शाहिद महमूद नासिर और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन करام, दो ख़बरें थी जिनके बारे में मैंने पिछले व्लॉग में आपसे बात की थी कि मैं आपको कुछ बताऊंगा, तो उनको थोड़ा थोड़ा जल्दी जल्दी बताने के बाद मैं अगली नई ख़बरों के ऊपर आना चाहता हूं, क्योंकि वो ख़बरें ज़्यादा अहम हैं। सबसे पहले जो पिछली ख़बर थी वो ये थी कि शहबाज शरीफ को थप्पड़ लगा कि नहीं लगा। शहबाज शरीफ को थप्पड़ नहीं लगा। नाज़रीन करम, किसी के अंदर इतनी हिम्मत नहीं कि एक वज़ीर आज़म को थप्पड़ मारे, चाहे वो वज़ीर आज़म फिर शहबाज शरीफ हो, काला चोर हो या कोई भी हो। किसी के अंदर, किसी मुलाजिम के अंदर इतनी हिम्मत नहीं कि वो शहबाज शरीफ को थप्पड़ मार सके, क्योंकि ये कोई आम बात नहीं है। ये सिर्फ़ और सिर्फ इसलिए अफवाह फैलाई गई है कि अपना एक दबदबा बनाने के लिए, अपना रोब जमाने के लिए और अपनी बदमाशी दिखाने के लिए जिसने भी ये ख़बर चलवाई है या चलाई है, ये सिर्फ़ इसलिए है, वरना किसी के अंदर इतनी हिम्मत नहीं होती कि वो वज़ीर आज़म के ऊपर हाथ उठाए। मेरे ख्याल से माजी में भी ऐसा अगर कुछ हुआ है, जैसा कि नवाज शरीफ के हवाले से भी मशहूर हुआ था कि नवाज शरीफ को फैंटी लगाई गई, उन्हें मारा गया। नाज़रीन करम, ऐसा कुछ नहीं हुआ और ना किसी के अंदर इतनी हिम्मत है, और अब तो बिल्कुल किसी के अंदर इतनी हिम्मत नहीं होगी कि वो किसी वज़ीर आज़म के ऊपर हाथ उठाने की जुर्रत भी कर सके। और दूसरी बात जो तस्लीम हैदर के बयान की थी, जो नून लीग का तर्जमान था, जिसने नवाज शरीफ के ऊपर ये इल्ज़ाम लगाया कि उसने अरशद शरीफ और इमरान खान के कत्ल की जो प्लानिंग की और मुझे कहा कि मैं स्नाइपर्स दूं, मैं शूटर्स दूं जो इमरान खान और अरशद शरीफ को कत्ल कर सकें, और उन्होंने ये सारी स्टोरी ब्रेक की तस्लीम हैदर की। नाज़रीन करम, वो सारी की सारी स्टोरी, बेशक मैं ये तो कहूँगा कि वो सारी की सारी स्टोरी झूठी नहीं है, लेकिन उस स्टोरी में सिर्फ 40% सच है और 60% झूठ है। सच इस हवाले से कि इस काम के अंदर अरशद शरीफ को मरवाने और इमरान खान को मरवाने वाले काम के अंदर नवाज शरीफ शामिल था। अरशद शरीफ और इमरान खान को मरवाने के हवाले से जहाँ तक बात है, तो यकीनन इंसान सोचता है कि किसको मरवाने से किसका फ़ायदा होता है, तो यकीनन आप ये रिज़ल्ट बआसानी निकाल सकते हैं कि अरशद शरीफ और इमरान खान को मरवाने के पीछे जो सबसे बड़ा फ़ायदा था, वो फ़ायदा था नवाज शरीफ का, यानी नून लीग का, और इसके अलावा PDM का, या ऐसे लोग जिनको डर था कि कल को इमरान खान आके हमारे ऊपर हाथ डाल सकता है, तो उन्होंने इमरान खान को मरवाने की प्लानिंग की। लिहाजा मुकम्मल तौर पर मैं इसलिए कह रहा हूँ कि ये 40% इसमें सच था, इसलिए कि नवाज शरीफ एंड कंपनी शामिल थी, लेकिन दूसरी तरफ से जो लोग थे वो भी शामिल थे। अगर इस बयान से उन लोगों ने ये कोशिश की कि किसी तरह से हमारा नाम या हमारे ऊपर से नजरें हट जाए और लोग सिर्फ और सिर्फ एक तरफ फोकस कर लें, और इसको अगर दूर अंदेशी से देखा जाए तो ये भी हम कह सकते हैं कि नवाज शरीफ का नाम लेके कोशिश ये की गई कि PTI और नून लीग को आपस में लड़वा दिया जाए, और वो ये समझ लें, वो ये मान लें कि ये नवाज शरीफ ने करवाया है, PTI वाले मान लें, और इस तरह से इनके दरमियान दुश्मनियां और लड़ाइयाँ शुरू हो जाए। लेकिन अब अवाम रोटी को चोची नहीं कहती, और ना ही नवाला मुंह की बजाय कानों में या नाक में डालती है। अब अवाम में शऊर आ चुका है, और अब अवाम आप लोगों की बातों में नहीं आने वाली, क्योंकि इमरान खान ने जिन लोगों के ऊपर इल्ज़ाम लगाया है वो मुकम्मल तौर पर वो लोग शामिल हैं इस सारे मामले के अंदर, क्योंकि अगर शामिल नहीं होते तो अब तक FIR कट चुकी होती। अब तक FIR का ना कटना इस बात की दलील है कि वो लोग जिनको इमरान खान ने नॉमिनेट किया था वो लोग इस सारे जुर्म में शामिल हैं, इसीलिए उन लोगों ने
آپ نے اپنے ناموں کو ایف آئی آر کے اندر آنے سے روکا، حالانکہ اس صوبے میں ایف آئی آر کاٹی جا رہی تھی جس صوبے کے اندر خود عمران خان کی حکومت تھی، جس صوبے کے اندر وہ تھانہ تھا، جس صوبے کے اندر کا وہ ایس ایچ او تھا جس نے یہ ایف آئی آر کاٹنی تھی، لیکن اس ایف آئی آر کو کاٹنے نہیں دیا گیا۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ نواز شریف، شہباز شریف یا رانا ثناء اللہ کی اتنی اوقات نہیں کہ پنجاب میں اپنی منمانی کر سکے۔ یہ منمانی کرنے والے اور لوگ تھے، یہ وہی لوگ تھے جن کے نام عمران خان نے لیے، اور ان کے نام بھی شامل تھے بے شک رانا ثناء اللہ اور شہباز شریف کے، لیکن اس کے علاوہ جن کے شامل تھے وہ لوگ زیادہ طاقتور تھے، لیکن اب ان کی طاقتوری آہستہ آہستہ کم ہوتی جا رہی ہے، اور انشاءاللہ عوام اسی طرح اگر کھڑے رہے تو بہت جلد ان کی طاقتوری ادھر تک محدود رہ جائے گی جدھر تک ان کی طاقتوری محدود رہنی چاہیے۔ ناظرین اکرام، میں نے آپ کو بہت دن پہلے یہ خبر دے دی تھی کہ آپ کا ملک ڈیفالٹ ہو چکا ہے۔ ڈیفالٹ ہو چکنے کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ اب اعلان ہوگا تبھی آپ کو پتہ چلے گا کہ ملک ڈیفالٹ ہو چکا ہے۔ اب میں یہ بتا رہا تھا کہ آپ کا ملک اس وقت ڈیفالٹ کی پوزیشن میں آ چکا ہے۔ 64% پہ تھا سری لنکا جب ڈیفالٹ ہوا، آپ کا ملک اس وقت 80+ پہ چلا گیا ہے، اور اس وقت پاکستان آلموسٹ ڈیفالٹ ہو چکا ہے۔ اس کا صرف اعلان باقی ہے، اس کو صرف بتانا باقی ہے، ادروائز دوسرے ممالک نے آپ کو ایک طرح کا ڈیفالٹ ملک قرار دے دیا ہے، اور اس حوالے سے آپ ڈیفالٹ ہو چکے ہیں۔ دوسری طرف آپ کی جس قدر ایل سیز پڑی ہوئی ہیں، آپ کی ایل سیز بند ہیں اور ان کو کھولا نہیں جا رہا۔ ایل سیز کھولنے کے لیے کمپنیز کو گارنٹیز دینے کی آپ کے پاس جو ہے وہ پاور نہیں ہے، آپ گارنٹیز نہیں دے سکتے کمپنیز کو کہ وہ ایل سیز کے کھول سکیں۔ لیکن ناظرین کرام، آپ کا ملک میں آپ کو پھر بتاتا چلوں کہ اس وقت ڈیفالٹ کی پوزیشن میں ہے، اور اس کا اعلان صرف باقی ہے۔ اور آخری بات میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ عمران خان کو الیکشن کی ڈیٹ جو ہے وہ آلموسٹ دے دی گئی ہے، لیکن عمران خان سے یہ ریکویسٹ کی گئی ہے کہ نگران حکومت کے لیے 5 مہینے کا ٹائم دیا جائے، یعنی نگران حکومت جو ہے وہ 5 مہینے تک رہے 3 مہینے کی بجائے۔ لیکن آئین کے مطابق نگران حکومت کا جو پیریڈ ہوتا ہے وہ 3 مہینے ہوتا ہے، 90 دن کے اندر اندر نگران حکومت نے الیکشنز کروانے ہوتے ہیں۔ لیکن اس وقت پی ڈی ایم کا یہ مطالبہ ہے عمران خان کے سامنے کہ آپ نگران حکومت کا جو پیریڈ ہے اس کا 3 مہینے کی بجائے 5 مہینے مان لیں، لیکن عمران خان نے اسے سراسر مسترد کر دیا ہے، کیونکہ پی ڈی ایم یہ چاہتی تھی کہ ان کو زیادہ ٹائم مل جائے اور وہ کسی طرح سے اپنے معاملات کو سیٹل کر سکیں، اور پھر انہوں نے ظاہر ہے انتخابات لڑنے ہیں تو پھر آپس میں لڑائیاں بھی تو کرنی ہیں، اور لڑائیاں کرنے کے لیے ان کو سچویشن کریٹ کرنی پڑے گی، پھر یہ لڑیں گے اور ظاہر ہے اس کے لیے ٹائم چاہیے۔ تو اب عمران خان ان کو یہ ٹائم نہیں دے رہا، لہٰذا عمران خان نے یہی کہا ہے کہ 3 مہینے جو آئین کے مطابق ٹائم ہے وہ آپ کو ملے گا، 3 مہینے کے لیے نگران حکومت بنائے اور 3 مہینے کے فوراً بعد جو ہے وہ الیکشن ہو جائیں۔ ناظرین اکرام، اگلی ویڈیو میں نئی خبروں کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوتا ہوں، تب تک کے لیے اللہ حافظ و ناصر۔ پاکستان زندہ باد۔